यमुना की तवक्को के ऐन मुताबिक अजहान ने उससे मूड बना लेना था। रात को देर से घर आना और सुबह नाश्ते किए बगैर ऑफिस चले जाना जैसे इसकी रूटीन बन चुकी थी। शायद नहीं, यकीनन वो यमुना की कमजोरी से वाकिफ था, लिहाजा कसूर ना होते हुए भी यमुना को उसके सामने झुकना पड़ा था। उससे अपनी गलती की माफी मांगनी पड़ी थी क्योंकि वो उससे बात किए बगैर नहीं रह सकती थी। दूसरी तमाम लड़कियों की तरह उसके लिए भी मोहब्बत जिंदगी थी और जिंदगी से रूठना भला कौन गवारा करता है। सो उसने भी रो रो कर अजहान को मना लिया। उस वक्त जब रोते हुए वो उसकी मन्नत कर रही थी, लाउंज में कुछ फासले पर बैठे हुए मीरान शाह का दिल कट रहा था, जबकि अजहान शाह का चेहरा फख्र और तमानियत के साथ जगमगा रहा था। पिछले 3-4 रोज से वो भी सुकून में नहीं था क्योंकि उसे अपना कोई भी काम खुद करने की आदत ना थी और गुस्से में यमुना से कुछ कहना भी उसकी अना गवारा नहीं करती थी। लिहाजा अब वो झुकी तो उसे भी करार नसीब हो गया था क्योंकि उसकी अना बहरहाल सलामत रही थी। उस रोज पीर था और यमुना ने सुबह घर से कॉलेज के लिए निकलते हुए अजहान को खुसूसी ताकीद की थी कि वो उसे वापसी में ज़रूर कॉलेज से लेकर आए क्योंकि मीरान शाह यूनिवर्सिटी जाना था और उसे पापा या ताया को तकलीफ देना गवारा ना था। मोहल्ले में उसके साथ उसकी सिर्फ एक ही सहेली मारिया कॉलेज जाती थी, बाकी दीगर लड़कियां शदीद गर्मी के बाइस अपनी अपनी कन्वेंस पर कॉलेज पहुंचती थी। इस रोज मारिया ने शाम को ही फोन करके उसे अपनी छुट्टी का बता दिया था, लिहाजा वो सुबह अजहान के साथ ही कॉलेज आई थी। छुट्टी के बाद सब गर्मी की चिलचिलाती धूप में कॉलेज के गेट पर वो खड़ी अजहान शाह को तलाश रही थी, मगर उसका दूर दूर तक कहीं नामो निशान नहीं मिल रहा था। पूरा कॉलेज खाली हो गया था। इसके साथ वाली तमाम लड़कियां अपने घरों को जा चुकी थी। पूरा रोड सुनसान दिखाई दे रहा था। शदीद गर्मी ने पसीने से बेहाल करना शुरू कर दिया। उस रोज पहली बार उसे अजहान शाह पर शदीद गुस्सा आया। मारे गमों गुस्से के उसका हाल बुरा हो रहा था। सुनसान सड़क पर अकेले पैदल चलते हुए उसका सादा सा दिल किसी खुश पत्ते की मानिक लरज रहा था। दिल ही दिल में मुख्तलिफ आयात का विर्द करती वो तेज तेज चल रही थी जब एक बाइक उसके ऐन करीब आकर रुकी। यमुना का दिल उस लम्हे उछलकर हलक में अटक गया। ए यमुना, तू आज अकेली जा रही है? चल आ, मैं तुझे घर छोड़ देती हूँ। खालिस निशानी आवाज पर जब उसने चौंक कर सर उठाया तो उसकी क्लास फेलो अंबर उसकी तरफ देखते हुए बहुत खुलूस से ऑफर कर रही थी, जबकि उसका खूबरू भाई बाइक रोके खड़ा उन दोनों से बेनियाज दिखाई देने की कोशिश कर रहा था। कोई और वक्त होता तो शायद यमुना उस तरह की ऑफर कभी कबूल ना करती, मगर उस वक्त उसे अपनी दोस्त किसी गैबी फरिश्ते की तरह लगी थी। लिहाजा उसका शुक्रिया अदा करते हुए उसके साथ ही चिपक कर बाइक पर बैठ गई। कुछ ही देर में उनकी बाइक एक आइसक्रीम बार के करीब रुकी। तुम लोग यहीं ठहरो, मैं अभी आता हूँ। बाइक से उतरते हुए अंबर के भाई ने उन्हें एक साइड पर खड़े रहने का इशारा करते हुए खुद अपने कदम आइसक्रीम बार की तरफ बढ़ाए। सॉरी यमुना, असल में इन दिनों आप ही आई हुई हैं, उन्हीं के बच्चों के लिए भाई आइसक्रीम लेने गए हैं। तुम्हें बुरा तो नहीं लगा? फौरन ही अंबर ने वजाहत की तो यमुना इंकिसारी से सर हिला कर रह गई। एन उसी लम्हे उसकी आंखों ने अजहान शाह को किसी लड़की के साथ इसी आइसक्रीम बार से बाहर निकलते हुए देखा। ब्लैक जीन्स पर लाइट पर्पल कलर की टी शर्ट पहने, आंखों पर ग्लासेस लगाए वो नजर लग जाने की हद तक वजीह दिखाई दे रहा था। यमुना तो उस वक्त इसे वहाँ देख कर ही सुन हो गई थी। सॉरी यार, मैं तुम्हें कंपनी नहीं दे सका, असल में अभी मुझे अपनी कजन को कॉलेज से पिक करना है, वो मेरा इंतजार कर रही होगी। तुम अपना ख्याल रखना। इर्द गिर्द से बेनियाज तेज तेज बोलते हुए वो जो ही उसके करीब आया ठिठक कर रुक गया। तुम यहाँ क्या कर रही हो? एक लम्हे के लिए कंफ्यूज होकर अगले ही लम्हे वो खुद को संभालते हुए बारोब लहजे में पूछ रहा था, मगर यमुना कमाल अहमद कतई साकित खड़ी थी। चलो घर। अपनी गर्लफ्रेंड को अलविदाई कलमात कहने के बाद वो उसे जबरदस्ती बाजू से पकड़ के खींचते हुए अपनी गाड़ी की तरफ लाया तो अंबर हाथ उठा कर उसको रोकती रह गई। अब बताओ क्या कर रही थी तुम यहाँ? कुछ ही देर में गाड़ी एक सुनसान जगह पर रोकते हुए उसने पूछा। तो यमुना मजीद खामोश ना रह सकी। मैं यहाँ तुम्हारी आवारगी का तमाशा देखने आई थी, तुम्हारी आज की खुद सख्ता मसरूफियात का आंखों देखा नजारा करने आई थी। बहुत हो गया अजहान, बहुत बेवकूफ़ बना लिया तुमने हम सबको। अब और नहीं,
تم دیکھنا میں آج کیسے سب کے سامنے تمہارے چہرے سے نقاب اتار کر تمہاری شرافت کو بے نقاب کرتی ہوں۔ اس لمحے اسے خود بھی معلوم نہیں تھا کہ وہ کیا بول رہی ہے۔ دل و دماغ جیسے ٹھکانے پر ہی نہیں تھے، شریانیں پھٹ جانے کو تھیں۔ تب ہی اذہان نے جما کر ایک زبردست تماچا اس کے دائیں گال پر رسید کیا۔ شٹ اپ! مت بھولو کہ تم مجھ سے منسوب ہو، لہٰذا گھر جا کر کوئی ایک فضول لفظ بھی منہ سے نہ نکالنا۔ اگر نکالا تو میں تمہاری زبان کھینچ لوں گا۔ کھینچ لینا زبان، جان سے ہی مار دینا مجھے، مگر میں آج چپ نہیں رہوں گی۔ چپ چاپ رقابت کی اذیت جھیلنا اب میرے اختیار میں نہیں رہا۔ وہ رو رہی تھی جبکہ اذہان شعلہ بار نگاہوں سے اسے گھوٹے ہوئے غصے سے کھول رہا تھا۔ اوکے، کھولنا زبان، جواب میں تمہارے ساتھ جو ہوگا وہ بھی دیکھ لینا۔ پتا نہیں اس کا ذہن کون سا منصوبہ بنا رہا تھا، تاہم یہ تو تھا کہ وہ اب چپ رہنے والی نہیں تھی۔ اپنی آنکھوں سے اسے گمراہ ہوتے دیکھ کر بھی خاموش رہنا میری حماقت تھی، اور یمنا کمال احمد ہرگز یہ حماقت کرنے کو تیار نہ تھی۔ وہ گھر پہنچے تو میران شاہ کے ساتھ ساتھ حفصہ بیگم اور آمینہ بیگم بھی پریشانی سے اس کی راہ دیکھ رہی تھی۔ گاڑی رکتے ہی یمنا اپنی سائیڈ کا دروازہ کھول کر تیزی سے اندر بھاگ گئی تھی۔ یمنا کیا ہوا بیٹی، رو کیوں رہی ہو؟ آمنہ بیگم کی نظر سب سے پہلے اس پر پڑی، لہٰذا انہوں نے لپکتے ہوئے اسے اپنے بازو میں چھپا لیا تھا۔ اتنی دیر کیسے ہو گئی؟ اب تک کہاں تھی تم؟ حفصہ بیگم بھی متفکر نگاہوں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے قریب آ گئی تھی۔ جب اذہان نے کرے تیوروں کے ساتھ اسے گھورتے ہوئے ٹی وی لاؤنج میں قدم رکھا تھا۔ میں بتاتا ہوں آنٹی، اب تک یہ کہاں تھی؟ اس کا انداز ہی ایسا تھا کہ یمنا سمیت سب چونک کر اس کی طرف دیکھنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ مجھے آفس سے ایک ضروری کام کے باعث نکلنے میں تھوڑی تاخیر ہو گئی، تو اسی تاخیر کا یمنا نے فائدہ اٹھایا اور کسی لڑکی کے ساتھ بائک پر بیٹھ کر آئس کریم پارلر پہنچ گئی۔ وہ تو شکر کیجیے کہ واپس پلٹتے ہوئے میری نگاہ اس پر پڑ گئی، وگرنہ آج اس بھری سنسان دوپہر میں نہ جانے یہ کیا گل کھلاتی۔ اس کا لہجہ اتنا مضبوط تھا کہ یمنا پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ اس لمحے پہاڑ نہ صرف یمنا کمال احمد کے دل پر گرا تھا، بلکہ حفصہ بیگم اور آمنہ بیگم بھی سناٹے کی زد میں آ کر رہ گئی تھی۔ اذہان کیا کہہ رہا ہے یمنا؟ حفصہ بیگم نے کچھ لمحوں کے بعد اس کی طرف لپکتے ہوئے اس کا بازو نوچا تھا، مگر وہ تو جیسے اپنے حواس میں ہی نہیں تھی۔ آنسو خوش ہو کر پلکوں پر اٹک گئے تھے، اور وہ بے یقینی سے ٹکر ٹکر اذہان شاہ کے تنے ہوئے چہرے کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وہ ایک شخص جسے اس نے اس کی تمام تر بے وفائیوں اور بے نیازیوں کے باوجود دل سے ٹوٹ کر چاہا تھا، اسی شخص نے محض خود کو بچانے کے لیے اس کے کردار پر کیچڑ اچھال دیا تھا۔ اسی شخص نے محض خود کو بچانے کے لیے اس کے کردار پر کیچڑ اچھال دیا تھا، اپنی ہاتھوں اپنی عزت پر حرف کھینچ دیا تھا، اسے اس قابل ہی نہیں چھوڑا تھا کہ وہ بول کر اپنی صفائی میں ایک حرف ہی کہتے تھی۔ میران شاہ نے اس کی پتھرائی ہوئی آنکھیں دیکھ کر ضرور اسے لب کھولے تھے۔ یمنا ایسی کوئی غلط حرکت نہیں کر سکتی، تمہیں ضرور کوئی غلط فہمی ہوئی ہوگی۔ میں کوئی بچہ نہیں ہوں میران جو مجھے کوئی غلط فہمی ہو۔ میں کوئی بچہ نہیں ہوں میران جو رائے کو پہاڑ بنا کر اپنی ہی عزت کو نیلام کر ڈالوں اور اس کا احساس بھی نہ ہو۔ میں نے خود اسے ایک آئس کریم بار کے باہر کسی بائک کے پاس کھڑے دیکھا تھا، اور وہ شخص اندر آئس کریم کے پیسے دے رہا تھا۔ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو اسی سے پوچھ لیجئے کہ وہ شخص کون تھا اور یہ اس کے ساتھ وہاں کیوں گئی تھی۔ اس کی دوست امبر کی وہاں موجودگی کو اس نے یکسر گول کر دیا تھا۔ بولو یمنا، اذہان جو کہہ رہا ہے کیا وہ غلط ہے؟ حفصہ بیگم نے ایک مرتبہ پھر اس کے بازو کو جھٹکا دیا تھا۔ جواب میں اس کی آنکھ سے ایک آنسو پھسل کر گریبان میں جذب ہو گیا تھا۔ نہیں، آنسوؤں سے بھیگے لہجے میں بڑی سادگی سے اس نے اعتراف کیا تھا۔ جب حفصہ بیگم نے شدید مشتعل ہوتے ہوئے اس کا چہرہ پہ در پہ کئی تھپڑوں سے سرخ کر ڈالا۔ بے حیا، بے غیرت، شرم نہیں آتی تجھے اپنی باپ کی عزت سے کھیلتے ہوئے؟ کون مردود تھا جو تجھے اذہان سے زیادہ اچھا لگ گیا؟ خود پر